सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे जरूर क्लिक करें। जज़ाक अल्लाह। कसम का कफ़ारा क्या? हर कसम का कफ़ारा क्या है? क्या हर कसम पूरी की जाएगी? अमान सईद लखनऊ से पूछते हैं, अगर कसम खाई जाए और वो टूट जाए तो इसका क्या कफ़ारा अदा करना होगा? अगर किसी ने कसम खाई कि भाई का फ़लाँ सामान इस्तेमाल नहीं करूँगा, फिर भाई इसके इस्तेमाल पर इसरार करे, तो ऐसी सूरत में क्या करना चाहिए? पहले तो कसम अगर आपने खाई कि मैं ये काम करूँगा या नहीं करूँगा, फिर आपने कसम तोड़ दी, तो उसका कफ़ारा कुरान में साफ़ तौर पे अल्लाह ने बयान किया, इत्आमु अशरति मसाकीन मिन औसति मा तुतइमून अहलीकुम औ किस्वतुहुम, के 10 गरीबों को 2 टाइम का खाना खिलाओ, या 10 गरीबों को यानी दरमियानी दर्जे का खाना, या लिबास पहनाओ उनको दरमियानी दर्जे का, या 3 दिन के रोज़े के क़याम सलातति अय्याम, 3 दिन के जो है रोज़े। और अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के फ़तवे के मुताबिक ये 3 दिन के रोज़े मुतवातिर हैं, इनमें गैप करके नहीं रख सकते। तो कसम का कफ़ारा ये है कि या ग़ुलाम आज़ाद करना, ग़ुलाम तो आजकल है नहीं, तो आप 10 गरीबों को 2 टाइम का खाना खिलाएँ। और हनफिया के नज़दीक खाने की कीमत भी दी जा सकती है। दूसरे अइम्मा के नज़दीक जो हमारे यहाँ अहले हदीस हज़रात हैं, या तीनों अइम्मा शाफ़िई, मालिकी, हनाबिला, उनके यहाँ तो खाना ही खिलाना पड़ेगा, लेकिन हनाफ के यहाँ कीमत भी दी जा सकती है। बल्कि हनाफ के यहाँ कीमत देना ज़्यादा अफजल है, ताकि वो अपनी अगर खाने की ज़रूरत नहीं है तो कोई और ज़रूरत है तो उस ज़रूरत को पूरा कर ले। तो कीमत अगर आप देना चाहेंगे तो उसमें फ़िदिया की जो रकम है ना, जो ईद उल फ़ितर के मौके पे फ़िदिया दिया जाता है, बाज़ उलमा की राय के मुताबिक वो 1.25 किलो है, बाज़ की राय के मुताबिक 2.25 किलो है। बेहतर है 2.25 किलो कर दें, ज़्यादा फ़र्क नहीं है। 2.25 किलो गंदुम की जो कीमत है वो आप यानी एक गरीब को दें। इस तरह हर गरीब को आप यानी 10 गरीबों को 2.25 किलो गंदुम की कीमत दे दें आप, यानी 2.25 किलो गंदुम के 10 थैले बना के आप 10 गरीबों में बांट दें, या 2.25 किलो गंदुम की जो वैल्यू चल रही है उतने पैसे आप 10 गरीबों में यानी उसको 10 से ज़रब दें और 10 गरीबों में बांट दें, जो मेरा ख्याल है आजकल 1200-1300 या 1500 रुपये से ज़्यादा नहीं बनता होगा। तो 1500 रुपये तकरीबन 10 गरीबों में बांट देंगे तो सदक़े फ़ितर के बराबर 10 गरीबों को यानी सदक़े फ़ितर के बराबर रकम मिल जाएगी। तो ये भी जायज़ है। और ये भी जायज़ है कि एक गरीब को 10 दिन तक पैसे दे दें या 10 दिन तक खाना खिला दें 2 टाइम का। जैसे एक गरीब आपने दोपहर और रात का खाना खिलाया, उसी गरीब को अगले दिन भी दोपहर और रात का खिलाएंगे तो वो नया गरीब शुमार होगा। तो इस तरह 10 दिन में डिवाइड करके एक ही गरीब को खाना खिला देंगे तो ये भी ठीक है। एक ही गरीब को 10 आदमियों का खाना ठोंस दिया आपने, या 10 आदमियों के पैसे इकट्ठे दे दिए एक ही दिन, तो वो एक गरीब कहलाएगा, 10 गरीब नहीं कहलाएंगे, याद रखिए। तो एक गरीब को आपने 10 दिन में डिवाइड करके 2 टाइम का खाना खिलाया, ये भी जायज़ है। या एक गरीब को सदक़े फ़ितर की रकम आज दी, फिर उसी गरीब को उतनी ही रकम कल अगले दिन दे दी, तो आपने सदक़े फ़ितर के बराबर रकम यानी 2.25 किलो गंदुम के बराबर रकम, फॉर एग्ज़ाम्पल वो 150 रुपये बनती है, ये 100-150 के दरमियान ही है, तो आपने एक ही गरीब को 10 दिनों में डिवाइड करके दी ना, तो भी वो 10 गरीब ही कहलाएंगे। जैसे आपने एक गरीब को 150 रुपये आज पकड़ा दिए, फिर उसी गरीब को 150 रुपये कल पकड़ाए, फिर परसों पकड़ाए, इस तरह 10 दिन तक करते रहे तो वो 10 गरीब ही कहलाएंगे। यानी एक गरीब को पैसे या खाना एक दिन में जितनी बार भी खिलाएंगे तो वो एक ही समझा जाएगा। 10 गरीबों का यानी एक गरीब को आपने एक ही दिन में खिला दिया ना, तो एक गरीब समझा जाएगा, 9 रह जाएंगे। हाँ, अगर एक ही पर एहसान करना है तो 10 दिनों में डिवाइड कर दें उसको। तो ये है कसम का कफ़ारा। और अगर आप ख़ुद इतने गरीब हैं कि गरीब को 10 गरीबों को 2 टाइम का खाना नहीं खिला सकते या उसको पैसे नहीं दे सकते खाने के, तो फिर आप ख़ुद गरीब हैं, तो फिर 3 दिन लगातार रोज़े रखने पड़ेंगे। अच्छा, इसमें एक अहम बात ये भी है कि अगर आपने एक गरीब को 2 टाइम का खाना खिलाने का ये तरीका इख्तियार किया कि एक को दोपहर यानी एक गरीब को दोपहर का खाना खिलाया और रात का खाना, ये भी जायज़ है। लेकिन ये भी जायज़ है कि आज एक गरीब को आपने दोपहर का खाना खिलाया, कल अगले दिन दोबारा दोपहर का खिला दिया, तो ये भी 2 टाइम का खाना ही कहलाएगा। यानी 2 टाइम का खाना किसी भी लिहाज से आप खिला देंगे 10 गरीबों को तो वो कफ़ारा अदा हो जाएगा। तो इसलिए मैं लोगों से कहता हूँ इसका बेहतर तरीका ये है कि कोई भी गरीब तलाश कर लें आप, एक गरीब या 2 गरीब या जो भी आपको मिलता है। अगर मिसाल के तौर पर एक मिस्कीन आपको मिलता है कि यार ये बेचारा गरीब है,
تو پھر آپ ہوٹل والے کو پیسے دے دیں کہ یار اس کو جو ہے نا 10 دنوں تک لنچ یہ تمہارے پاس ہی کرے گا، بلکہ 20 دنوں تک، 20 دنوں تک جب وہ لنچ کرے گا ہوٹل والے کے پاس، تو اس کا مطلب ہوگا کہ آپ نے ایک غریب کو 2 ٹائم کا کھانا کھلا دیا، اور یعنی وہ مسلسل 20 دن تک کھلایا ہے، تو وہ یعنی 10 دنوں تک ہو گیا وہ، کیونکہ جب 2 ٹائم کھلا دیا نا آپ نے، دوپہر اور اگلے دن دوپہر، تو وہ 1 دن کہلائے گا، یعنی 1 دن کا کھانا آپ نے کھلا دیا 2 ٹائم کا، تو اس طرح 20 دن میں۔ اور اگر یوں بھی کر سکتے ہیں کہ ہوٹل والے کو آپ کہہ دیں کہ بھئی یہ غریب آدمی یہ دوپہر کھانا بھی کھائے گا، رات کا کھانا بھی کھائے گا، پیمنٹ مجھ سے ایڈوانس لے لو، تو اور 10 دن تک اس کو کھلانا ہے تم نے، تو اس طرح بھی کفارہ آسانی سے ادا ہو جائے گا، پھر 10 دنوں میں ہو جائے گا۔ اگر ایک ہی ٹائم کا کھلاتے ہیں تو 20 دنوں تک کھلانا پڑے گا، اور اگر 2 ٹائم کا کھلاتے ہیں تو 10 دنوں تک کھلانا پڑے گا، اور یہ بھی جائز ہے آپ کے لیے۔ میں اس لیے ساری صورتیں بتا رہا ہوں کہ لوگ عملی طور پر بڑی مشکل میں ہوتے ہیں کہ کیسے ادا کریں، تو یہ بھی جائز ہے کہ آپ 10 آدمیوں کو لے کے چلے جائیں ہوٹل کے، بھائی ان کو آج دوپہر اور رات کا کھانا کھلا دو اور یہ پیسے مجھ سے ایڈوانس لے لو۔ یہ بھی جائز ہے کہ ان کو آج کا لنچ اور کل کا لنچ میرے ذمے، ان 10 غریبوں کا، یہ بھی ٹھیک ہے۔ اگر 10 نہیں مل رہے 5 کو آپ کھلا دیں، لیکن پھر اسی حساب سے دن بڑھاتے چلے جائیں، تو اس طرح سے قسم کا کفارہ ادا ہو جائے گا۔ یہ بھی ممکن ہے کسی مدرسے میں آپ کو غریب مسکین طلبہ لگتے ہیں، جو جیسے میں اندرون سندھ ابھی ہو کر آیا ہوں، بہت غریب علاقے ہیں وہاں پہ، تو وہاں جا کے کوئی دیکھ پکوا دی آپ نے مسکین طلبہ کو، آپ نے کہا کہ بھئی یہ میری طرف سے 2 ٹائم کا کھانا، یا آج کا لنچ اور کل کا لنچ، یہ 2 ٹائم بہرحال کھلانا پڑے گا، یہ ذہن میں رکھیے، ورنہ کفارہ ادا نہیں ہوگا۔ یعنی ایک ہی ٹائم میں 10 آدمیوں کا یا 100 کو کھلا دیا، اس سے نہیں ہوگا۔ اور جن لوگوں کو ایک ٹائم کا کھلایا انہی کو دوسرے ٹائم کا کھلائیں گے تو ہوگا، یہ نہیں کہ 10 غریبوں کو آپ نے دوپہر کا کھلایا پھر کوئی دوسرے 10 کو اگلے ٹائم کا کھلایا تو بھی کفارہ ادا نہیں ہوگا۔ تو یہ کفارے کے مسائل ہیں، اس کو خوب اچھی طرح سمجھیں۔ رہا یہ مسئلہ کہ قسم کھا کے توڑنی چاہیے کہ نہیں توڑنی چاہیے، اس بارے میں صحیح حدیث موجود ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من حلف علی یمین فرأى غیرہا خیرا منہا فلیکفر عن یمینہ، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے قسم اٹھائی بعد میں اس کا خیال ہوا کہ یہ میں نے صحیح بات پہ قسم نہیں اٹھائی، تو اسے چاہیے قسم توڑ دے اور کفارہ ادا کرے۔ تو آپ نے کہا کہ آپ کے بھائی کے سامان آپ استعمال نہیں کریں گے اور بھائی اس پہ ناراض ہو رہا ہے، تو رشتہ داری تو ایسی چیز ہے جس کے جوڑنے کا شریعت نے حکم دیا ہے، تو آپ کو چاہیے اپنے بھائی کا سامان استعمال کریں، قسم ٹوٹ جائے گی، اور توبہ بھی استغفار بھی کریں اور کفارہ بھی ادا کر لیں۔ اگر پہاڑ کی چوٹی سر کرنے میں جان کا خطرہ ہو، فہیم شہزاد امریکہ سے پوچھتے ہیں کیا پہاڑ مزاروں غار کے ساتھی رفاقت ہو۔